बड़े सगीर पाक और हिंद के ज़माने में 3 भाई रहा करते थे। वो तीनों भाई गांव के ज़मींदार की ज़मीनों में काम किया करते थे। उन तीनों भाइयों का नाम असलम, दीनू और बदरी था। तीनों भाइयों में बेहद प्यार और मोहब्बत थी। वो तीनों भाई दिन भर खेतों में काम करते रहते और सारा गांव उनकी मेहनत और ईमानदारी का कायल था। उन तीनों भाइयों का जब भी जिक्र आता तो लोग उन्हें 3 भाइयों के नाम से याद किया करते थे। दर हकीकत वो तीनों भाई क्या थे? कहीं कहीं के भटके हुए मुसाफिर जो काफ़ी अरसे से एक साथ मिलकर रह रहे थे और एक साथ काम कर रहे थे। वो तीनों एक एक करके एक दूसरे से मिले थे। उनके माँ बाप, उनके आबाओ अजदाद, यहाँ तक कि उनके बीवी बच्चों की भी कोई खबर नहीं थी। लेकिन वो तवील अरसे से एक साथ ही रह रहे थे। गांव की नई नस्ल तो इस बात से बिल्कुल ही नाखबर थी कि वो तीनों भाई हैं कि नहीं। असलम, दीनू और बदरी सारा दिन खेतों में काम करते रहते। उन तीनों भाइयों का कहीं कोई ठिकाना नहीं था। इसलिए उन तीनों भाइयों ने उन्हीं ज़मीनों के बीचों बीच 3 झोपड़ियाँ डाल रखी थी। शाम होते ही वो झोपड़ियों के बाहर ही एक एक चारपाई डाल लेते और बैठ जाते। सर्दी होती तो लकड़ियाँ जलाकर आग सेक लेते और काम से फारिग होने के बाद सारी शाम उनकी बातें करते हुए गुजर जाती और नींद आती तो वहीं पर सो जाते। गांव का जमींदार उनके काम से बहुत खुश था और साथ ही साथ उसे इस बात की तसल्ली भी थी कि वो तीनों उसके खेतों का पहरा देते हैं। असलम, दीनू और बदरी को बहुत अरसा एक दूसरे के साथ रहते हुए गुजर गया था, इसलिए वो एक दूसरे से अच्छी तरह से वाकिफ थे और साथ ही साथ इस बात से भी कि वो तीनों एक दूसरे से मिलने से पहले मुंझे हुए चोर थे। लेकिन कभी भी उन्होंने खुलकर एक दूसरे से जिक्र नहीं किया था। मगर गांव के किसी और फर्द को इस बात की कानो कान खबर नहीं थी। यूं ही दिन गुजर रहे थे। एक शाम वो अपने कामों से फारिग हो गए थे और अपनी अपनी झोपड़ियों के बाहर चारपाइयों पर बैठे थे। उन्होंने आग जला रखी थी तो न जाने क्यों बदरू के दिल में एक अचानक से एक ख्याल आया कि भाइयों, हम इतने अरसे से एक साथ रह रहे हैं और हम एक दूसरे से बाखूबी वाकिफ़ हैं। हमें यह भी पता है कि हम एक दूसरे से मिलने से पहले चोर रह चुके हैं। लेकिन चूंकि अब हम अपना एक एक नवाला अपनी मेहनत मजदूरी करके खाते हैं तो न जाने मुझे क्यों ये बात जानने में दिलचस्पी होती है कि आखिर ऐसा क्या हुआ जो मेरी तरह तुम दोनों ने भी सच्ची तौबा कर ली और चोरी छोड़ दी। ये सुनकर असलम, जो उन तीनों में सबसे बड़ा था, वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, अरे मियाँ रहने दो, गड़े हुए मर्दे ना ही उखाड़ो तो अच्छा है। लेकिन बदरी के साथ साथ दीनों ने भी कहा कि नहीं असलम भैया, आज एक दूसरे को अपने अपने राज बता देते हैं। तीनों ने एक दूसरे को रजामंदी दी। इसके बाद वहाँ चंद लम्हों के लिए खामोशी छा गई और वो ढलती हुई शाम उन्हें माजी की यादों की तरफ घसीटती हुई ले गई। असलम चंद लम्हों के लिए खामोश हो गया। फिर कुछ देर के बाद उसने सन्नाटा तोड़ा और कहा कि भाइयों, मैं अपनी जवानी में बहुत ही फुर्तीला और चाको चौबंद चोर रह चुका हूँ। किसी भी किस्म का ताला खोलना मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं था। लेकिन एक दिन मैंने एक ऐसी चोरी की जिसने मेरी जिंदगी बदल कर रख दी। ये कहकर असलम चंद लम्हों के लिए फिर खामोश हो गया और फिर कुछ सोचते हुए बोला, हमारे गांव के करीबी गांव में एक रईस खातून रहा करती थी। लोग उसे अम्मा जी कहकर पुकारा करते थे। बहुत ही सलीकामंद और बावकार शख्सियत की मालिक थी। वो अपने असूलों की इतनी पक्की थी कि उसकी मिसाल दुनिया पर नहीं मिलती। और रईस ऐसी कि जैसे वो किसी मुल्क की बादशाह हो। कोई कहता कि इसके बेटे अमेरिका में रहते हैं जो इसके पास इतनी दौलत है, और कोई कहता कि इसकी लॉटरी लगी है। उसके साथ नौकरों की एक बड़ी फौज थी जो उसका ख्याल तो रखते थे मगर उसका कोई अपना नहीं था। ये सब जानने के बाद मुझे अपना काम और भी आसान लगने लगा। और सबसे बड़ी बात ये कि उनके दर से कोई भी सवाली खाली हाथ नहीं जाता था। किसी के यहाँ कोई शादी होती या कोई गम, वो हर किसी के साथ भलाई किया करती थी। उसकी ये सुनी सुनाई शोहरत ने मेरे दिल में उसकी तरफ कशिश पैदा कर दी और मैं हर वक्त उसकी हवेली में चोरी करने के लिए सोचता रहता। फिर मैंने उसकी हवेली की तहकीक करने का सोचा और मैं उसकी हवेली पर जाकर मैंने वहाँ पर काम मांगा। उसने मुझे काम पर रख लिया। मैंने 4 माह तक वहाँ पर काम किया और मैंने जितना वक्त भी वहाँ पर गुजारा उसने एक पैसे की भी मुझसे बदगुमानी नहीं की। जिस दिन मैंने काम छोड़ा उसने एक एक रुपए का हिसाब करके मेरी हथेली पर रख दिया और मेरे इतना दिन काम करने के लिए उसने दिल से शुक्रिया अदा किया। मेरा काम हो चुका था। मैं उसके घर के एक एक कोने से वाकिफ हो चुका था और इस बात से भी कि उसके घर में एक ऐसा कमरा है जहाँ पर उसके सिवा कोई नहीं जा सकता था। और मुझे इस बात का यकीन था कि ज़रूर इसके उसी कमरे में बहुत ही माल दौलत छुपा होगा। मैं बस काम छोड़कर अपने गांव वापस आ गया ताकि उसे इस बात का मुकम्मल यकीन हो जाए कि मैं वहां से जा चुका हूं। मैं अपने गांव में आ जाने के बाद 6 माह तक अपने गांव में ही रहा। फिर उसके महल में सफाया करने के इरादे से उसके महल की तरफ रवाना हो गया। सर्दियों की रातें लंबी होती हैं। मैं गाँव पहुँच कर उसकी हवेली के पिछले हिस्से की तरफ चला गया
اور میں نے توڑ پھوڑ کا اور کھدائی کا سارا سامان ایک طرف چھپا دیا۔ رات پھیلتی ہوئی جا رہی تھی اور سردی بڑھتی ہوئی جا رہی تھی، یہاں تک کہ درختوں پر بیٹھے ہوئے الو بھی بول بول کر خاموش ہو گئے۔ میں دبے پاؤں اس کی حویلی کے پچھلے راستے سے اس کی اسی جھوپڑی کی جانب بڑھا۔ میں نے اس کمرے کے قریب جا کر دیکھا تو اس کمرے کے دروازے پر ایک پرانا سا تالا لگا ہوا تھا۔ میں نے اس پر ہتھوڑے سے وار کیا تو وہ ایک ہی وار میں ٹوٹ گیا۔ میری طرح میرے ہتھیار بھی ہوشیار تھے، جن کی چوٹ سے صرف ہلکا سا شور ہوتا۔ دروازہ کھول کر میں کمرے میں داخل ہو گیا۔ کمرے میں بہت زیادہ اندھیرا تھا۔ میں نے ایک ماچس کی تیلی کو جلا لیا۔ اس ماچس کی تیلی کی روشنی سے مجھے سامنے رکھا ہوا ایک دیا ہی نظر آیا۔ میں نے آگے بڑھ کر اسے جلا لیا۔ کمرے میں جیسے ہی روشنی پھیلی تو میری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ میں نے دیکھا کہ کمرے میں بہت سارے صندوق رکھے ہوئے تھے۔ مجھے یوں لگا کہ جیسے قارون کا خزانہ مجھے مل گیا ہو۔ کمرے میں ایک طرف ایک بڑا سا صندوق بھی رکھا ہوا تھا، جسے دیکھ کر میرے دل میں یہ خیال آیا کہ صبح تو ہونے کو ہے، تو کیوں نہ سب سے بڑا صندوق کھول کر اس کا سارا سامان لے جاتا ہوں، باقی کے صندوق میں پھر لے جاؤں گا۔ میں نے اس بڑے صندوق کے اوپر رکھے ہوئے 4 چھوٹے صندوق اتار کر ایک طرف رکھے اور پھر اس بڑے صندوق کو لگا ہوا تالا توڑا۔ صندوق کا ڈھکن کھلتے ہی میری ساری امیدوں پر پانی پھر گیا۔ اس میں کپڑے رکھے تھے اور کپڑے بچوں کے تھے، جن پر کرچیاں اور ان کے نام اور عمریں لکھی ہوئی تھی۔ میں نے جلدی جلدی کپڑوں کو ادھر ادھر فرولنا شروع کر دیا، لیکن مجھے وہاں پر کچھ نہیں ملا۔ مجھے اس بوڑھی عورت پر بہت زیادہ غصہ آ رہا تھا۔ پھر میں نے دوسرا صندوق کھولا، پھر تیسرا، اور اسی طرح ایک ایک کر کے میں نے سارے صندوق کھول ڈالے، لیکن مجھے وہاں پر کچھ نہیں ملا۔ لیکن مجھے ایک صندوق کے اندر سے ایک چھوٹی سی ڈبیا ملی اور ساتھ ہی میرے کان میں ایک مرغے کے اذان دینے کی آواز آئی، جس سے مجھے اندازہ ہو گیا کہ صبح ہونے کو ہے۔ میں نے وہ چھوٹی سی ڈبیا اپنے ساتھ لی اور وہاں سے فرار ہو گیا۔ میرا خیال تھا کہ اس ڈبیا میں ضرور ہیرے موتی ہوں گے۔ گھر پہنچ کر میں نے اس ڈبی کو کھولا تو مجھے ایک اور دھچکا لگا۔ اس میں بے شمار سوئیاں تھیں، چھوٹی سے لے کر بڑی تک، اور اسی چھوٹی سی ڈبی میں ایک پرچی بھی تھی۔ میں نے اس پرچی کو کھول کر دیکھا تو اس پر لکھا تھا کہ یہ سوئیاں میری کامیابی کا ذریعہ ہیں۔ میرے پاس جتنی بھی دولت ہے میں نے ان سوئیوں کے ذریعے کمائی، اور اب میں اسی دولت سے اپنی آخرت کما رہی ہوں۔ میری اولاد مجھے بچپن کی یادوں کے ساتھ مجھے چھوڑ کر باہر کمانے نکل گئی اور مجھے پلٹ کر کبھی نہیں دیکھا۔ میں ان کپڑوں کے سہارے ہی، جن میں سے مجھے ان کی خوشبو آتی ہے، اپنا گزر بسر کر رہی ہوں، اور میں نے یہ کپڑے سلائی کر کے ہی اتنی دولت کمائی ہے۔ شاید اسے اپنی یادیں محفوظ رکھنے کا شوق تھا، اس لیے اس نے یہ سب کچھ لکھ کر ان سوئیوں کے ساتھ اس ڈبیا میں رکھا تھا۔ لیکن اس کے بعد میرا دل ہی بدل گیا، مجھے خود سے شرم آنے لگی اور میں یہ چوری کی دنیا چھوڑ کر اپنی محنت مزدوری کرنے کے لیے نکل آیا، اور یہاں تم سب کے ساتھ آ کر مل گیا اور یہاں پر محنت مزدوری کرنے لگا۔ پھر کچھ دیر کے بعد دینو نے خاموشی کو توڑا اور کہنے لگا کہ میری زندگی بھی ایک ایسے واقعے نے بدلی جو میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ کم عمری میں ہی میں نے چوری کرنا شروع کر دی اور باپ کی دولت میں نے جلد ہی اڑا دی۔ اس کے بعد جب بھی مجھے پیسوں کی ضرورت ہوتی تو میں گاؤں کے ایک امیر آدمی کے اینٹوں کے بھٹے پر مزدوری کرتا۔ میں کام پر کم ہی جاتا تھا کیونکہ کام کرنے کی مجھے عادت نہیں تھی، اس لیے مجھے اجرت بھی کم ملتی تھی، آمدن کم اور خرچہ زیادہ تھا۔ اب اس مسئلے کے حل کے لیے میں نے ایک راستہ اختیار کیا، اور وہ راستہ تھا چوری کا۔ میں چھوٹی موٹی چوری کرتا اور اس سے میرا کام ہو جاتا اور بس کبھی کبھار ہی مزدوری پر چلا جاتا۔ ایک روز میرے ساتھی مزدور بات کر رہے تھے کہ بھٹے کا مالک اتنا امیر ہے لیکن پھر بھی وہ ایک چھوٹے سے مکان میں رہتا ہے۔ دوسرے نے کہا کہ میں نے تو یہ سن رکھا ہے کہ اس نے اپنی ساری دولت اپنے بھٹے کے پیچھے اپنی زمینوں میں چھپا رکھی ہے۔ یہ سن کر میرے 14 طبق روشن ہو گئے۔ بس پھر کیا تھا، میں شام کو کام سے فارغ ہو کر مالک کے پاس گیا، مجھے زمینوں پر کام کرنے کے لیے رکھ لیں، بھٹے کا کام مجھ سے نہیں ہوتا۔ یہ سن کر اس نے فوراً مجھے وہاں پر کام پر رکھ لیا۔ اس نے کمان یعنی گنے کی فصل اگائی ہوئی تھی، میں وہاں پر کام کم کرتا اور زمینوں کی کھدائی زیادہ، مجھے بس اس کی دولت کا لالچ تھا۔ ایک دن میں نے دیکھا کہ وہ بھٹے کا مالک آیا اور ایک جگہ زمین پر بیٹھ گیا اور ایک گنا توڑ کر اسے کھانے لگا۔ اگلے روز بھی ایسا ہی ہوا اور میں نے یہ دیکھا کہ وہ ایک ہی جگہ سے گنا توڑ کر کھاتا ہے۔ میں کھڑا اسے دیکھ ہی رہا تھا کہ اس کی نظر مجھ پر پڑ گئی۔ وہ میری طرف بڑھا اور میرے قریب آ کر بولا، یہ لو یہ گنا کھاؤ، اس سے تمہارا مرض ٹھیک ہو جائے گا۔ چونکہ میں نے اس سے جھوٹ بول رکھا تھا اس لیے میں نے وہ گنا چپ چاپ لے کر کھا لیا۔ اگلے دن بھی اس نے مجھے گنا دے دیا اور مجھ سے رہا نہیں گیا۔ میرے دل میں یہ شک پیدا ہوا کہ ہو نہ ہو یہاں پر ضرور کوئی خاص بات ہے۔ میں نے اس سے پوچھ لیا کہ جناب کیا بات ہے، آپ روز ہی اسی جگہ سے گنا توڑ کر کھاتے ہیں۔ میری بات سن کر وہ مسکرایا اور مجھے اپنے پاس بٹھا لیا اور کہنے لگا کہ میری بات سنو، میں ایک رئیس آدمی تھا، یا یوں کہہ لو کہ مجھے دولت جمع کرنے کا بے حد شوق تھا۔
لہٰذا میں نے بہت سارے سونے کے سکے، سونے کے اینٹیں اور بہت کچھ جمع کر لیا اور میں نے اس ساری دولت کو ایک کمرے میں جمع کر دیا۔ پھر میں نے سوچا کہ اس دولت کی حفاظت کے لیے بھی کوئی پہرے دار ہونا چاہیے۔ پھر مجھے یہ بھی خیال آیا کہ کوئی بھی آدمی اس کا پہرا ایمانداری کے ساتھ نہیں دے پائے گا، کیا کروں کہ مال بھی محفوظ ہو جائے اور پہرا بھی دیا جائے۔ اچانک مجھے بچپن کی خزانوں کی کہانیاں یاد آ گئیں۔ یہ سوچ کر میں نے ایک سپیرے سے رابطہ کیا اور ایک بڑا سا سانپ لا کر اس خزانے پر بٹھا دیا۔ میں بہت خوش تھا کہ میرا خزانہ محفوظ ہو گیا۔ پھر آہستہ آہستہ دن گزرتے گئے اور نہ جانے کیوں مجھے سانس کی بیماری لگ گئی اور پھر میری مرض بڑھتی ہوئی چلی گئی۔ مجھے اپنی موت قریب نظر آ رہی تھی اور میرا کوئی اپنا بھی نہیں تھا جو میری دیکھ بھال کرتا۔ ایک دن مجھے ایک بزرگ نے کہا کہ بیٹا تو اپنی جان کا صدقہ دے دے، غریبوں کی مدد کر اور اپنے دل سے دنیاوی دولت کی طلب ختم کر دے۔ دولت کا کیا ہے، وہ تو پھر بھی کما سکتا ہے، اللہ تیرا بھلا کرے۔ مجھے ان بزرگ کی بات بہت بھلی لگی اور میں گھر واپس پلٹا۔ میں خزانے کے کمرے میں گیا تو میں حیران رہ گیا کیونکہ وہ مجھے بھی غصے سے دیکھ رہا تھا۔ میں نے دھوکے کے ساتھ سانپ کو مار ڈالا اور اسے گاؤں کے غریب آدمی کی زمین میں دفنا دیا اور میں نے اپنی دولت کا 90% حصہ غریبوں میں تقسیم کر دیا۔ کسی غریب کی مدد کی اور کسی کو صدقہ دیا۔ پھر ایک دن میں ایک حکیم کے پاس گیا۔ میرا مرض بہت زیادہ بڑھ چکا تھا۔ میں حکیم صاحب کے پاس گیا تو حکیم صاحب کہنے لگے کہ تمہارا مرض اب لا علاج ہو چکا ہے، تم زیادہ سے زیادہ صرف 1 ماہ جی سکو گے۔ میں سخت رنجیدہ ہو گیا۔ زندگی کس کو پیاری نہیں ہوتی۔ میں نا امیدی کے عالم میں پیدل چلتا ہوا آ رہا تھا۔ چلتے چلتے میری سانسیں سوکھنے لگیں اور ساتھ ہی مجھے ایک گنے کا کھیت نظر آیا۔ میں نے قریب جا کر کھیت کے مالک سے کہا کہ بھائی میں دمے کا مریض ہوں اور چند سانسوں کا مہمان ہوں۔ یہاں سے گزرتے وقت تمہارا کھیت دیکھا تو میرا گنا کھانے کو دل چاہا، اگر تمہاری اجازت ہو تو میں ایک گنا توڑ کر کھا لوں۔ وہ نیک شخص کہنے لگا کہ بھائی جتنے دل چاہے تم کھا لو۔ میں نے ایک گنا توڑا اور قریب پڑے ایک بڑے سے پتھر پر بیٹھ کر اسے کھایا۔ پھر میں گھر چلا گیا اور یوں ہی 3-4 دن گزرے۔ میں نے خود میں کچھ بہتری محسوس کی، میرے سانس بھی درست تھے اور میرا جسم بھی تندرست لگ رہا تھا۔ میں اس کیفیت پر حیران تھا۔ میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں حکیم صاحب کے پاس جا کر ان سے ملتا ہوں۔ میں ان کے پاس گیا، انہوں نے میرا معائنہ کیا تو وہ مارے خوشی کے پاگل ہو گئے اور مجھے گلے لگا لیا اور کہا کہ بیٹا یہ معجزہ کیسے ہو گیا؟ میں نے حیران ہو کر پوچھا کہ کیسا معجزہ؟ وہ کہنے لگے کہ بیٹا تمہاری بیماری جڑ سے ختم ہو چکی ہے، اب تم صرف کمزور ہو، بیمار نہیں۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ تم یہ بتاؤ کہ تم نے کہاں سے اپنا علاج کروایا؟ میں نے کہا حکیم صاحب میں نے کہیں سے علاج نہیں کروایا۔ پھر انہوں نے پوچھا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ تم نے اس دوران کیا کچھ کھایا؟ پھر میں نے انہیں سب کچھ بتانا شروع کر دیا۔ وہ میری ساری باتوں کو تفصیل سے سن رہے تھے۔ میں نے انہیں بتایا کہ نہ میں کسی سے ملا اور نہ میں نے کچھ کھایا، البتہ جس روز میں آپ سے ملا تھا تو آپ سے ملنے کے بعد میں یہاں سے گھر واپس جا رہا تھا، راستے میں نے ایک گنا توڑ کر اسے کھا لیا۔ جب میں نے گنے کا ذکر کیا تو وہ مجھ سے کہنے لگے کہ بتاؤ تم نے وہ گنا کہاں سے توڑا، مجھے اس جگہ پر لے چلو۔ میں انہیں اس جگہ پر لے گیا۔ وہاں پہنچ کر میں نے وہ پتھر دیکھا جہاں بیٹھ کر میں نے گنا کھایا تھا۔ حکیم صاحب نے وہاں پہنچ کر اسی جگہ پر کھدائی شروع کر دی جہاں سے میں نے گنا توڑا تھا۔ کچھ دیر کی کھدائی کے بعد اس زمین کے نیچے سے ایک مردہ سانپ نکل آیا۔ میں نے سانپ کو دیکھا تو میں پہچان گیا کہ یہ تو وہی مردہ سانپ ہے جو میرے خزانے کا پہرے دار تھا اور یہ پتھر اس جگہ کی نشانی تھی۔ یہ دیکھ کر وہ حکیم صاحب کہنے لگے کہ بیٹا تمہارے مرض کا واحد علاج یہ سانپ سے تیار کردہ دوا تھی، لیکن اس سانپ کا ملنا ناممکن تھا اور تمہارے پاس وقت کم تھا، اس لیے میں نے تمہیں لا علاج کہہ دیا تھا، لیکن جسے اللہ رکھے اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ یہ میری اس نیکی کا صلہ تھا جو میری شفا کا باعث بنی۔ بس میں نے سخت محنت کر کے اپنی زمینوں پر گنا اگا لیا اور میں نے اس کے ساتھ ساتھ ہی دگنی رقم کے ساتھ یہ کھیت بھی خرید لیا جہاں پر میں نے سانپ دفن کیا تھا، اس لیے میں نے تمہیں بھی یہاں سے گنا توڑ کر دیا۔ اس کا واقعہ میرے دل میں اتر گیا اور میں نے سب کچھ سچ سچ اسے بتا دیا اور پھر میں وہاں سے آ گیا اور پھر کبھی چوری نہ کرنے کا ارادہ کر لیا، کیونکہ اللہ کی رضا سے بڑھ کر اور کچھ بھی نہیں۔ اسلم اور دینو یہ سن کر بہت خوش ہو گئے اور پھر بدری کی واری آئی۔ رات زیادہ ہو چکی تھی، اس لیے وہ اپنی چارپائیوں پر لیٹ کر سو گئے اور صبح ہوتے ہی اپنے کام پر چلے گئے۔ سارا دن وہ کام کرنے کے بعد شام کو پھر وہ اپنی چارپائیوں پر آ گئے۔ اسلم اور دینو اب بے صبری کے ساتھ بدرو کی کہانی سننے کا انتظار کرنے لگے کہ آخر اس کے ساتھ بھی ایسا کیا ہوا جس نے بھی چوری کرنے سے سچی توبہ کر لی۔ بدری نے ایک ایک لسی کا گلاس اپنے منہ بولے بھائیوں کے ہاتھوں میں تھمایا اور ایک لمبی سانس لے کر اپنی داستان کہنا شروع کی۔ بھائیوں میں کسی گاؤں میں نہیں
बल्कि एक शहर में रहने वाला था। मैं एक फेरी वाले के साथ रहकर मजदूरी करता था। हम 3-4 आदमी मिलकर एक किराए के मकान में रहते थे। उसका जो भी किराया होता हम 3-4 आदमी मिलकर वो अदा कर देते। किराया ज्यादा नहीं था, लेकिन मेरी आमदन बहुत कम थी, लिहाजा मैं अपने मालिक की रकम में से कुछ रकम चुरा लेता और उसके अलावा भी छोटी मोटी चोरी कर लिया करता। कुछ अरसा तो यूं ही गुजर गया। फिर उसके बाद हमारे ऊपर वाले मकान में एक नौजवान रहने के लिए आया। कुछ ही रोज में मेरी उसके साथ अच्छी दुआ सलाम हो गई थी। फिर मुझे पता चला कि वो कोई काम नहीं करता, लेकिन एक नंबर का अयाश था। हर वो काम करता जिसकी हमारे मुआशरे में ममानत है। मैं अक्सर इस बात को सोचा करता था कि इसके पास पैसे कहाँ से आते हैं। फिर मुझे तहकीक के बाद पता चला कि दर हकीकत वो एक रईस बाप का बेटा था। फिर मैंने अपना अगला शिकार उसे बनाने का पक्का इरादा कर लिया और फिर जैसे तकदीर को मेरी ये बात पसंद आ गई हो। फिर अगले रोज एक अजनबी आदमी ने आकर मुझे बताया कि रिहान ने तुम्हारे लिए एक पैगाम भेजा है कि कल रात वो एक शराब के अड्डे से पकड़ा गया है और हवालात में बंद है। उसने अपने वालिद का पता तुम्हें भेजा है और वो चाहता है कि तुम उसके बाप के पास जाकर उसके लिए कुछ रकम लेकर आओ। मेरी तो जैसे ईद हो गई हो। मेरे ख्वाब मुझे हकीकत में ढलते हुए आंखों के सामने नजर आ रहे थे। मैं अगले ही रोज उसके गांव पहुंच गया। वहां पहुंचकर मुझे पता चला कि उसका बाप एक अफसर फौजी रह चुका है, जिसके 4 बेटे हैं और वो सिर्फ अपने बाप की दौलत पर ही अयाशी करते हैं। मैंने बहती गंगा में हाथ धोने का सोच लिया। मैंने सोचा क्यों ना रिहान के साथ साथ अपने लिए भी कुछ दौलत वसूल ली जाए। चनाचे मैं उनके पास जाने की बजाय मस्जिद में ठहर गया और फिर अगले रोज रिहान के बाप के पास गया और उन्हें सब कुछ बता दिया। वो मेरी बातें सुनकर आबदीदा हो गए और उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। वो वहाँ से उठे और अपने आंसू पोंछते हुए बाहर निकल गए। मुझे इस बात की हैरत हुई। मुझे लगा कि वो बैंक करवाना हुए हैं। मैं इसी बात की तहकीक करने के लिए उनके पीछे पीछे चल पड़ा। वो एक बस में सवार हो गए। मैं भी अपना मुंह लपेटे उसी बस में सवार था। बस चलते चलते दूसरे गांव में पहुंच गई। दूसरे गांव पहुंचकर रिहान के वालिद एक कब्रिस्तान पहुंच गए। वहां एक कोने में एक दीवार के साथ एक दरख्त के साए में 3 नन्ही नन्ही कब्रें थी। वो उन कब्रों के करीब जाकर खड़े हो गए। मैं भी ये सब कुछ मंजर छुपकर देख रहा था। फिर वो कब्रों के करीब बैठकर अपने आंसू बहा रहे थे और उन कब्रों पर हाथ फेर रहे थे, हत्ता कि उनके आंसुओं से कब्रों की मिट्टी तर हो गई। शाम तक यही चलता रहा। फिर वो वापस आ गए और मैं भी उनके साथ आ गया। फिर रात जैसे तैसे गुजर गई। जब अगली सुबह मैं उनके घर के करीब पहुंचा तो वो वैसे ही बस में सवार हुए और उसी कब्रिस्तान जा पहुंचे और उन्हीं 3 कब्रों के करीब बैठकर उसने सारा दिन गुजार लिया। कभी रोते, कभी उन कब्रों से बातें करते और कभी हाथ जोड़कर माफिया मांगते और यूं दूसरा दिन भी गुजर गया। मुझे ये बात परेशान कर रही थी और मैं रात भर उन्हीं तीनों कब्रों के बारे में सोचता रहा। कभी कभी तो मुझे ख्याल आता कि मैं उन कब्रों के करीब जाऊं और उन्हें खोद कर देखूं कि उनमें ऐसा क्या है, लेकिन फिर मुझे खौफ आ जाता। तीसरे दिन भी मैं उनके घर के करीब पहुंचा। मैं जैसे ही उनके करीब गया तो वो मुझे नजरअंदाज करके आगे निकल गए। मैंने सोचा कि ये क्या, इन्हें तो अपने बेटे की फिक्र नहीं। खैर मैं भी उनके पीछे कब्रिस्तान पहुंच गया। अभी मैं देख ही रहा था कि वहाँ पर 2 आदमी आ गए। वो आदमी वहाँ से गुजरकर जा रहे थे, लेकिन जैसे ही उन्होंने उस आदमी को देखा तो वो भी वहाँ पर ठहर गए और कहने लगे कि बेचारा कई सालों से यहाँ इन कब्रों के करीब आकर रोता है। जब से इसके बेटे बदकारी में पड़े हैं तो इसका ठिकाना ये 3 कब्रें ही हैं। उनमें से एक बुजुर्ग था। वो कहने लगा कि ये तो अपने माँ बाप का फर्मा बरदार था, एक अच्छा इंसान था। इसके बाप ने इसे फौज में भर्ती करवा दिया था। जल्दी इसे खूब तरक्की मिल गई। इसकी माँ ने इसकी शादी करवा दी थी और हमारे गांव के एक निहायत शरीफ घराने की लड़की ब्याह कर ले गई। वो ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी, लेकिन इतनी सलीकेमंद थी कि उसने इसके माँ बाप की खूब खिदमत की और इसके घर को जन्नत बना दिया था। इसके घर एक बेटा हुआ। जब दूसरे लड़के की पैदाइश की बारी आई तो इसने अपनी बीवी से ख्वाहिश जाहिर की। ये चाहता था कि इसके घर सिर्फ बेटे की पैदाइश हो ताकि इसकी नस्ल आगे तरक्की कर सके। उसकी बीवी कहने लगी कि बेटा या बेटी पैदा करना उसके अख्तियार में नहीं, ये तो अल्लाह पाक के अख्तियार में है। लेकिन ये ना माना। इसकी इतनी जिद से इसके वालिदैन भी परेशान हो गए। लेकिन फिर वही हुआ जिसका डर था। ये एक बेटी का बाप बन गया। इसने अपनी बीवी को खूब जलील किया और अपनी ही बेटी को बद्दुआएं देता रहा। खुदा ने भी इसकी दुआ कबूल कर ली और न जाने क्या सबब हुआ कि इसकी बेटी 2 माह में ही मर गई। इसकी बीवी को बहुत सदमा हुआ, लेकिन ये बहुत खुश था। 1 साल गुजर गया। इसकी बीवी फिर उम्मीद से हुई। इस बार भी उसने जिद लगा ली कि इस बार भी बेटा ही पैदा हो। उसकी बीवी समझाने लगी कि ये मेरे बस में नहीं कि बेटा ही पैदा हो, लेकिन वो नहीं माना। बिल आखिर इस बार भी किस्मत ने अपनी ही मनमानी की और एक बार फिर इसके घर में बेटी पैदा हो गई।
अब तो इसके दिलो दिमाग में तूफान मच गया। इसने उस बेटी को बहुत बद्दुआएं दी और बहुत गालियां दी और ये कहकर वहाँ से चला गया कि इस बच्ची को भी इसकी बहन के पास पहुँचा दो। ये कहकर उस बच्ची की माँ तड़प गई, लेकिन जैसे उसकी जुबान ही काली थी, जो कहा वही हो गया। 15 दिन में वही बच्ची मर गई और उसकी कब्र भी उसकी बहन के साथ ही बना दी गई। सिवाय इसके सब गमगीन थे। और फिर इसी तरह से 1 साल गुजर गया। इस बार भी उसके यहाँ जब बच्चे की पैदाइश का वक्त आया, इस बार भी उसे बेटी हुई। बस फिर क्या था, उसने अपनी बीवी को तलाक दे दिया और उसे मायके में छोड़ आया। न जाने अल्लाह को क्या मंजूर था कि 4 माह के बाद वो बच्ची भी अल्लाह को प्यारी हो गई और तीनों बहनों की कब्रें यहाँ पर बन गईं। और इस फौजी अफसर ने दूसरी शादी कर ली। इसकी दूसरी बीवी पहली बीवी के बिल्कुल बरक्स निकली। उसने इसके वालिदैन को इस कदर तंग किया कि वो आगे पीछे साल में गुजर गए और इसके साथ ही अल्लाह ने इसकी दिली मुराद भी पूरी कर दी। इसे 1-2 नहीं बल्कि 4 बेटे दिए। बेटों की पैदाइश पर इसका सर खुशी और फखर से ऊंचा हो गया। लेकिन अफसोस, ये खुद तो अपनी ड्यूटी पर होता, लेकिन इसकी बीवी जैसे खुद थी उसने वैसे ही बच्चों की परवरिश की। उसने उन्हें किसी काम का ना बनाया और रही सही कसर उसकी दौलत ने पूरी कर दी। वो चारों बेटे शराब नोशी और दूसरे बुरे कामों में पड़ गए। उन्होंने इसका 1-1 रुपया जाया कर दिया, हत्ता कि इसके लिए कुछ भी न छोड़ा। हत्ता कि इसने जो इज्जत कमाई थी वो भी मिट्टी में मिला दी। अब इसे अपनी बेटियों और अपनी गलती का एहसास हुआ है। अब इसे अपने बेटों की कोई जरूरत नहीं। बस अब ये दिन भर इन नन्ही कब्रों के करीब आकर बैठा रहता है। इसके बेटों ने इसके पास एक फूटी कोड़ी भी नहीं छोड़ी और जो कुछ भी थोड़ा बहुत बचा था वो इसका छोटा बेटा लेकर निकल गया। बस मुझे ये सब कुछ सुनकर बहुत अफसोस हुआ। उन 3 नन्ही कब्रों की हकीकत ने मुझे अंदर से झंझोड़ कर रख दिया और मुझे यूं लगा जैसे मेरे अंदर का इंसान जाग गया हो। अब मैं खामोशी के साथ वहाँ से वापसी के लिए रवाना हो गया। अब मुझे समझ आ गया था कि क्यों उन्होंने रिहान की रिहाई के लिए कुछ न दिया, क्योंकि उनके पास देने के लिए कुछ था ही नहीं। इसके अगले रोज ही मुझे पता चला कि रिहान के वालिद इंतकाल कर गए हैं। ये सुनकर मुझे और भी सदमा हुआ और मैंने उनकी नमाज जनाजा अदा की। मेरे सामने एक बेबस आदमी की मैयत थी। वो इंसान जिसे लूटने की गर्ज से मैं आया था। मुझे अपने आप पर बहुत दुख हुआ। मैंने उसी वक्त चोरी करने से सच्ची तौबा कर ली और सब कुछ छोड़कर यहाँ पर आ गया। बदरी ये सब कुछ सुनाते सुनाते रोने लगा। इसके बाद उन तीनों ने हमेशा एक साथ रहने और एक दूसरे का सहारा देने का वादा किया। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आज की ये सच्ची कहानी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।